बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्दुल मुल्क बिन मरवान एक खलीफा गुजरे हैं। ये बनी उमिया में से थे। ये फरमाते हैं कि एक मर्तबा मेरे पास एक शख्स आ गया और आकर मुझसे कहने लगा कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, मैंने बहुत बड़े गुनाह किए हैं। अगर मैं तौबा करना चाहूँ तो क्या मेरी तौबा कबूल हो जाएगी? अमीरुल मोमिनीन ने इससे पूछा कि तुमने क्या गुनाह किया है? ये शख्स कहने लगा कि मेरे गुनाह बहुत बड़े हैं। अमीरुल मोमिनीन ने जवाब दिया, चाहे तुम्हारे गुनाह जितने भी ज़्यादा हों, बस तुम अल्लाह ताला से सच्चे दिल से तौबा करो तो तुम्हारी तौबा कबूल हो जाएगी और अल्लाह ताला आपके गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे। जो सच्चे दिल से तौबा करता है वो गुनाह से साफ़ हो जाता है। ये शख्स कहने लगा कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, मैं कब्रों से कफन चोरी किया करता था और मैं अजीबो गरीब हालात देखता था। अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि तुमने क्या क्या देखा है, जरा हमें भी तो बताओ। तो ये शख्स कहने लगा कि एक रात मैंने एक कब्र की खुदाई की तो कब्र के अंदर मैंने मैयत को देखा तो इसका चेहरा किबले से फिरा हुआ था। मैं इस कफियत को देखकर घबरा गया और जल्दी जल्दी में कब्र से निकलने लगा तो मुझे गैबी आवाज़ आने लगी कि क्या तुम इस मैयत के बारे में नहीं पूछोगे कि इसके चेहरे को किबले से क्यों फेर दिया गया है? फिर मैंने सबब पूछा तो मुझे आवाज़ आने लगी कि ये बंदा नमाज के हुक्म को हल्का समझता था, इसलिए इसका रुख किबला से फेर दिया गया है। ये इसका बदला है जो इसे मिला है। फिर मैंने दूसरी कब्र की खुदाई करना शुरू कर दी। जब मैंने कब्र की खुदाई करके अंदर देखा तो वहाँ पर इस मैयत की शक्ल खंजीर जैसी हुई पड़ी थी और ये बंदा जंजीर से बंधा हुआ था। इसकी गर्दन के अंदर तौक पड़ी हुई थी। मैंने इस मैयत की ये कैफियत देखी तो मैं घबरा गया और इस कब्र से निकलने लगा तो मुझे गैब से आवाज़ आने लगी कि इस मैयत के बारे में नहीं पूछोगे, आखिर इसका क्या अमल था जिसकी वजह से इसे सज़ा दी जा रही है। मैंने वजह पूछी तो आवाज़ आने लगी कि इसको इस वजह से सज़ा दी जा रही है कि ये दुनिया के अंदर शराब पीता था और बग़ैर तौबा किए मर गया। फिर मैंने तीसरी कब्र की खुदाई की तो मैंने इस तीसरी कब्र के अंदर देखा कि मैयत जंजीरों के साथ ज़मीन में बंधी हुई है। इसकी ज़बान गधे की तरह बाहर निकली हुई है। जब मैंने ये हालत देखी तो मुझ पर खौफ आ गया। फिर मैं बाहर निकलने लगा तो दोबारा गैबी आवाज़ आने लगी कि इसकी हालत के बारे में नहीं पूछोगे। मैंने दरियाफ्त किया तो बताया गया कि ये बंदा एक तो पेशाब का एहतियात नहीं करता था और दूसरा लोगों की चुगलखोरी करता था, यानी कि एक जगह पर बैठकर दूसरे की बुराई करने लग जाता था। इस मैयत को इसी वजह से सज़ा दी जा रही है। अब मैंने चौथी कब्र खोली तो वहाँ पर मैंने देखा कि कब्र के अंदर आग को भड़काया जा रहा है। मैं फिर डर गया और कब्र से निकलने लगा तो मुझे आवाज़ आने लगी कि क्या तुम इसकी हालत के बारे में नहीं पूछोगे। मैंने दरियाफ्त किया तो मुझे आवाज़ आने लगी कि ये आदमी बेनमाजी था, इसी वजह से इसको अजाब के अंदर मुब्तला किया जा रहा है। अमीरुल मोमिनीन, मैंने पांचवी कब्र की खुदाई की तो वहाँ पर मैंने देखा कि ये कब्र काफ़ी कुशादा थी। इसमें नूर फैला हुआ था और मैयत मिस्री पर सोया हुआ था। इस मैयत में से नूर फूट फूट कर निकल रहा था। इस पर काफ़ी कुशादा कपड़ा पड़ा हुआ था। मुझे हैबत होने लगी। मैं इस कब्र से बाहर निकलने लगा तो आवाज़ आने लगी कि क्या तुम इस कब्र में मौजूद मैयत के बारे में नहीं पूछोगे? इसको इतनी इज्जत व एहतराम के साथ और सुकून वाली जगह पर क्यों रखा गया है? मैंने वजह पूछी तो बताया गया कि ये एक नौजवान था। इसने अल्लाह ताला की इबादत और इताअत में परवरिश पाई और अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल किया। इस नौजवान ने दुनिया के अंदर गुनाहों वाला रास्ता नहीं चुना, ये सीधे रास्ते पर चलता रहा। इसी वजह से इस मैयत को इज्जत व एहतराम के साथ रखा गया है। जब इस शख्स ने ये वाक़यात बयान कर लिए
تو امیر المومنین نے کہا کہ بے شک یہ واقعات گناہگاروں کے لیے عبرت ہے، مطیع اور فرما برداروں کے لیے بشارت ہے، اور جو لوگ ان گناہوں میں مبتلا ہیں تو ان کو چاہیے کہ ابھی سے ہی توبہ کر لیں، گناہوں والی زندگی کو چھوڑ کر سیدھے راستے پر چلیں اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں، اسی میں ہی آپ کی بھلائی ہے۔ ایک علاقے کے اندر آدمی رہتا تھا، اس کی کافی ساری زمین تھی۔ ایک مرتبہ اسے پیسوں کی کافی ضرورت پیش آئی تو اس نے سوچا کہ کیوں نہ زمین کو بیچ کر اپنی ضرورت کو پورا کیا جائے۔ پھر اس نے اپنی زمین بیچنا شروع کر دی۔ جب زمین بیچنے کی خبر اس کے قریبی ہمسائے نے سنی تو یہ اس کے پاس چلا آیا اور آ کر اس سے کہنے لگا کہ میں نے سنا ہے آپ اپنی زمین بیچنا چاہتے ہیں۔ اس نے کہا کہ ہاں برخوردار، کچھ پیسے میرے کام آتے تھے، اسی لیے میں اپنی زمین کو بیچنا چاہتا ہوں۔ ویسے تو میرا ارادہ بیچنے کا نہیں تھا، پر ضرورت ہی کچھ ایسی ہے۔ اسی دوران ان دونوں کے درمیان زمین کی قیمت طے پا گئی۔ زمین خریدنے والے نے اسے پیسے دے دیے۔ کچھ دنوں بعد زمین لینے والے بندے نے زمین کے اندر درخت اگانے کے لیے کھدائی کی تو کھدائی کے دوران زمین سے سونے کی دیگ نکل آئی۔ جب اس بندے نے دیکھا کہ زمین سے سونے کی دیگ نکل آئی ہے تو یہ پوری طرح حیران رہ گیا۔ اس نے دیگ اٹھائی اور گھر لے آیا۔ اس نے سوچا کہ یہ زمین تو میں نے اس بندے سے خریدی تھی، میں نے اس بندے کو اس زمین کے پیسے دیے تھے، نہ کہ اس سونے کی دیگ کے دیے تھے، اس لیے اس خزانے کا حقدار وہ مالک ہے۔ اب آپ اس بندے کی ایمانداری دیکھیں، اگر اس آدمی کی جگہ ہم اور آپ ہوتے تو کیا کرتے، یہ آپ لازمی سوچیے گا۔ پھر یہ بندہ سونے کی دیگ اٹھا کر زمین بیچنے والے کے پاس چلا آیا اور آ کر اس سے کہنے لگا کہ بھائی، میں نے زمین کے اندر کھدائی کی تو وہاں سے یہ سونے کی دیگ نکل آئی ہے، یہ آپ کی امانت تھی، اس لیے میں آپ کو دینے آیا ہوں۔ زمین بیچنے والے نے کہا کہ بھائی، میں نے تو تمہیں پوری کی پوری زمین دے دی ہے، اب اس پر میرا کوئی حق نہیں بنتا، اس لیے یہ خزانہ بھی اب تمہارا ہوا۔ زمین خریدنے والے نے کہا کہ نہیں، میں یہ نہیں لے سکتا۔ ان دونوں کے درمیان کافی بحث چلتی رہی۔ بالآخر ان دونوں کے درمیان یہ بات طے پائی کہ قاضی کے پاس جاتے ہیں اور جا کر اسی سے فیصلہ کرواتے ہیں۔ پھر یہ قاضی کی عدالت آ گئے۔ یہاں پر آ کر انہوں نے قاضی کو اپنا مسئلہ بتانا شروع کر دیا۔ زمین لینے والے نے کہا کہ قاضی صاحب، میں نے کچھ دن پہلے ہی اس سے زمین خریدی تھی، تو آج میں نے زمین کے اندر کھدائی کر رہا تھا تو وہاں سے سونے کی دیگ نکل آئی ہے۔ میں نے اس بندے کو زمین کے پیسے دیے تھے، نہ کہ اس سونے کی دیگ کے، اس لیے میری نظر میں اس دیگ کا حقدار یہی ہے۔ زمین بیچنے والے نے قاضی سے کہا کہ قاضی صاحب، میں نے تو اسے زمین پوری کی پوری دے دی تھی، اب آپ ہی بتائیں یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ میں اس سے یہ سونے کی دیگ لے لوں، میں اس سے یہ نہیں لے سکتا۔ قاضی صاحب نے ان دونوں کی باتیں غور سے سننے کے بعد ان دونوں سے مخاطب ہو کر کہنے لگے کہ ایمانداری ہو تو آپ دونوں جیسی ہونی چاہیے۔ اگر لوگ آپ جیسی ایمانداری اپنانے لگ جائیں تو کامیابی ان کا مقدر بنے گی، پر ہم لوگ تو لالچ میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ پہلا کہتا ہے کہ یہ دیگ میری نہیں ہے تو دوسرا کہتا ہے میری نہیں ہے۔ اب آپ لوگ ایک کام کیجئے، ہم لوگ 3 پرچیاں ڈالیں گے، ان تینوں پرچوں کے اوپر آپ دونوں کا الگ الگ نام لکھا جائے گا اور تیسری پرچی پر یہ لکھا جائے گا کہ اس دیگ کو آپ دونوں کے درمیان برابر بانٹ دیا جائے گا۔ پھر قاضی نے تینوں پرچیاں لے کر اسی وقت قرعہ ڈالا اور اس میں سے ایک پرچی کو اٹھایا گیا تو اس پر لکھا ہوا تھا کہ ان دونوں کے درمیان دیگ کو برابر بانٹ دیا جائے۔ پھر قاضی صاحب نے ان دونوں کے درمیان سونے کی دیگ کو بانٹ دیا۔ اگر انسان اسی طرح ایمانداری اپنانے لگ جائے تو پھر اس دنیا کے اندر برے لوگ ہی نہیں بچیں گے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔